बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं उमर फ़ारूक और हमारा चैनल रद्द हनफियत में एक बार फिर आप सबको खुशामदीद कहता हूं। इससे पहले मैंने तकरीबन 2 वीडियोस और एक तारुफ़ी वीडियो बनाई थी। आज का मौजू शुरू करने से पहले मैं ये बताना चाहता हूं कि मैंने एक और चैनल जिसका नाम द लाइट ऑफ ट्रुथ शुरू किया है, जो कि टोटली इंशाअल्लाह रद्द ईसाईयत पर होगा और उसमें ये वाज़े किया जाएगा कि मौजूदा ईसाई वो क्या वाकई ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान रखते हैं, क्या वो ईसा अलैहिस्सलाम की बताई हुई तालीमात पर अमल करते हैं, या उसके अलावा वो ईसा अलैहिस्सलाम को छोड़कर किसी और के पैरोकार हैं। तो इस चैनल की वीडियोस आप लोग पसंद करते हैं, जिसके लिए मैं आपका नहायत शुक्रगुज़ार हूँ। इसके अलावा मैं ये बताना चाहता हूँ कि जो भी वीडियो आपको देखने को मिलती है, आप उसको शेयर किया कीजिए अपने फेसबुक पर, अपने ट्विटर पर और उसको अपने व्हाट्सएप पर, क्योंकि ये जो देवबंदी हैं या जो हनफी लोग हैं, ये बहुत तेज़ी से अपना काम कर रहे हैं और ये काम मैं अकेला नहीं कर सकता, इसमें आप लोगों की भी मदद चाहिए। तो मैं आप सबसे गुजारिश करूंगा कि जो वीडियो आपको मिलती है आप उसको सोशल मीडिया पे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए, ताकि लोगों को असलियत पता चल सके, क्योंकि लोग बहुत सारे ऐसे हैं जिनको हकीकत का नहीं पता और वो इनके जाल में फंस जाते हैं। तो मैं अपने आज के मौजू की तरफ आता हूँ। आज का जो मेरा मौजू है वो ये है कि कई दफ़ा ये सवाल सुनने को मिलता है कि इमाम अबू हनीफ़ा जो थे वो हदीस में क्यों नहीं आगे थे, या वो उनको हदीसें क्यों नहीं आती थी, वो फ़िक़्ह के इमाम क्यों थे। इन सारे सवालों का जवाब मैं आपको दूंगा। तो आइए हम अपने वीडियो की तरफ आते हैं। तो सब जानते हैं कि फ़िक़्ह के इमाम अबू हनीफ़ा हैं और अबू हनीफ़ा के जो करीबी शागिर्द थे उनमें सर फ़हरिस्त जो नाम आती है वो इमाम अबू यूसुफ़, इमाम मुहम्मद और इमाम ज़ुफ़र की आती है। उनमें से जो इमाम अबू यूसुफ़ हैं वो बयान करते हैं कि एक दफ़ा इमाम अबू हनीफ़ा अपना हाल मुझसे बयान करते हैं और इमाम अबू हनीफ़ा कहते हैं कि जब मेरा इरादा इल्म सीखने का हुआ तो मैंने तलाश करने लगा कि कौन सा इल्म अच्छा है। तो इमाम अबू हनीफ़ा इल्म के फ़ायदे लोगों से पूछने लगे। तो मुझसे कहा गया, इमाम अबू हनीफ़ा कहते हैं कि मुझसे कहा गया कि मैं कुरान को सीख लेता हूँ। यानी कि इमाम अबू हनीफ़ा का सबसे पहले इरादा ये बना था कि वो कुरान पाक को सीख लें और कुरान पाक को याद कर लें, तो उसका क्या नतीजा होगा। जब इमाम अबू हनीफ़ा ने यह सवाल लोगों के सामने रखा तो लोगों ने कहा कि किसी मकतब खाने में बैठकर लड़कों को पढ़ाओगे, यानी कि जब उनका हिफ्ज़ हो जाएगा तो उसके बाद वो किसी मदरसे में बैठकर पढ़ाएंगे और बच्चे उनसे पढ़ेंगे। कुछ अरसे में कोई भी लड़का या तुमसे पढ़ जाएगा या तुम जैसा हाफिज़ बन जाएगा, तो उसके बाद तुम्हारी सरदारी जाती रहेगी। तो फिर इमाम अबू हनीफ़ा ने उस इल्म को छोड़ दिया। फिर इमाम अबू हनीफ़ा कहते हैं कि मैंने लोगों को ये कहा कि अगर मैं हदीसों को सुनूं और लिखूं और इसमें ऐसा कमाल हासिल कर लूं कि सबसे बढ़कर मुहद्दिस बन जाऊं। इमाम अबू हनीफ़ा का इरादा मुहद्दिस बनने का भी हुआ था। तो जब उन्होंने ये अपना ख्याल लोगों के सामने रखा तो लोगों ने कहा कि जब तुम बड़ी उम्र के हो जाओगे, बुज़ुर्ग हो जाओगे और हदीसें पढ़ाते रहोगे और कम सन और नौजवान लोग तुम्हारे शागिर्द होंगे और तुम भूलने से नहीं बच सकोगे और तुम पर तान झूठ का लगेगा और ये तुम्हारे लिए ऐबदार हो जाएगा। जब लोगों ने ये बताया कि आपको हदीस पढ़ाने से ऐसा ऐसा होगा कि आप भूलने लग जाएंगे, तो आप पर जो है ना भूलने का एक ऐब आ जाएगा, तो इमाम अबू हनीफ़ा कहते हैं कि फिर मैंने कहा कि इसमें भी मुझे कोई हाजत नहीं है। तीसरा इमाम अबू हनीफ़ा ने फिर सोचा कि मैं नहव सीख लूँ और अरबी को मैं सीख लेता हूँ।
تو اس کا یہ جب امام ابو حنیفہ نے لوگوں کے سامنے اس کا ارادہ رکھا تو لوگوں نے کہا کہ تم معلم بنو گے اور تمہاری تنخواہ 2 یا 3 دینار ہوگی. یعنی کہ امام ابو حنیفہ کو جب یہ بتایا گیا تو جب تم نحو یا عربی کو سیکھو گے تو تمہاری تنخواہ جو ہے تقریباً وہ 2-3 دینار ہوگی. تو امام ابو حنیفہ کہتے ہیں کہ اس میں بھی مجھے کوئی فائدہ نہیں. پھر امام ابو حنیفہ کہتے ہیں کہ میں نے کہا کہ اگر میں شاعری کو سیکھوں اور اس میں کمال پیدا کروں تو پھر کیا ہوگا. تو پھر لوگوں نے کہا کہ تم کسی کی تعریف کرو گے، یعنی کہ اگر تم کسی کی تعریف میں شعر کو بناؤ گے تو لوگ تم کو سواری بھی دیں گے تو اور بھی تمہیں کافی سارا فائدہ پہنچائیں گے. اور اگر تم کسی کی برائی بیان کرو گے، کسی کی حجف بیان کرو گے تو کسی کو تم عیب لگاؤ گے تو پھر تم کسی کو عیب دار بھی کر دو گے. تو امام ابو حنیفہ کہتے ہیں کہ مجھے اس میں بھی کوئی حاجت نہیں ہے. پھر امام ابو حنیفہ کہتے ہیں کہ میں نے سوچا کہ اگر میں علم کلام یعنی منطق اور فلسفہ سیکھ لوں تو لوگوں نے کہا کہ اس کے سیکھنے والا ناقص باتیں کرنے سے نہیں بچتا اور پھر اس پر زندیق وغیرہ ہونے کا عیب بھی لگ جاتا ہے. تو پھر امام ابو حنیفہ کہتے ہیں میں نے کہا کہ اگر میں فقہ کو سیکھ لوں تو پھر کیا ہوگا. تو لوگوں نے کہا کہ اگر فقہ کو سیکھو گے تو تم سے مسئلے پوچھے جائیں گے، فتوے لیے جائیں گے اور قاضی اور مفتی بنانے کے لیے بلایا جائے گا. اگر تم اس سے بچنے والے ہوگے تو میں نے کہا کہ اگر اس سے بڑھ کر میرے لیے کوئی علم فائدہ مند نہیں ہے. یعنی کہ امام ابو حنیفہ کہتے ہیں کہ جب فقہ کے مجھے فائدہ پتہ چلے کہ لوگ مجھے بلائیں گے، میرے سے فتوے لیں گے اور مطلب مجھے قاضی و قضات بنایا جائے گا، مجھے قاضی بڑا آدمی بنایا جائے گا، تو پھر امام ابو حنیفہ کہتے ہیں آگے پس میں نے فقہ کے علم کو خوب حاصل کیا. یعنی کہ امام ابو حنیفہ کہتے ہیں کہ پھر میں نے فقہ کے علم کو بہت زیادہ حاصل کیا. اب یہ بعد میں اگلی ویڈیوز میں بتاؤں گا کہ جب امام ابو حنیفہ نے فقہ کو سیکھا تو فقہ کے کیا کمالات انہوں نے کیے اور فقہ میں انہوں نے کیسے احادیث کو پیچھے چھوڑا اور اپنے قیاس کو آگے لائے. اور انشاءاللہ بعد میں یہ بھی بتایا جائے گا کہ فقہ کے دوران انہوں نے کون کون سے قواعد جو ہیں وہ بنائے، یا ان کے بعد آنے والے احناف نے کون کون سے ایسے قواعد بنائے جس کی زد میں آ کے انہوں نے احادیث کو ہی پس پش ڈالا اور احادیث کا وہ حشر کیا جو کوئی ایک عام آدمی بھی نہیں کرتا. اور حدیث کو توڑنے کے لیے کیسے کیسے انہوں نے اصول و قواعد وضع کیے کہ ایک عام بندہ بھی ان کو سن کر دھنک رہ جاتا ہے. انشاءاللہ آہستہ آہستہ سارا کام چلتا رہے گا اور یہ بھی بتایا جائے گا کہ جو لوگ کیا امام ابو حنیفہ کے قیاس کو رد کرتے ہیں ان کے لیے حنفی علماء نے کیا اصول وضع کیے ہیں. اب یہ آپ ویڈیو خود بھی دیکھیں، اپنے دوستوں کو بھی شیئر کریں اور میری حوصلہ افزائی کریں. اگر کسی کا کوئی سوال ہو تو مجھ سے پوچھ سکتا ہے. اور یہ ایک بات کی، یہ جو ابھی آپ کو واقعہ ایک بیان کیا گیا ہے، یہ تاریخ بغداد اس کی جلد نمبر 15 اور صفحہ نمبر تقریباً اس کا 255 ہے اور یہ آپ وہاں سے دیکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ احناف کی باقی کتب میں بھی اس کا تذکرہ مل جاتا ہے، مثلا طحاوی اس کا جلد نمبر 1 اور صفحہ نمبر 35 ہے اور صفحہ نمبر 26 ہے. اور اگر کسی کو پھر بھی حوالہ غلط لگا ہو تو مجھ سے پوچھ سکتا ہے، میں انشاءاللہ اس کو جواب دے دوں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.